जनाबे फातिमा की माँ के पास तशरीफ लाए और आकर कहा कि आप की बेटी के लिए अली मुर्तजा का रिश्ता आया है। तो जनाबे फातिमा की माँ कभी इधर सुनती है तो कभी इधर मौजूद मोमिन इस वक्त मेरे साथ फरजाद अब्बास मौजूद हैं जो कि वन ऑफ द काफिला सालार हैं। 6 अगस्त को हमारा काफिला टोरंटो से चला था जो काजमैन नजरत से होता हुआ करबला पहुंचा है और इस वक्त हम लोग करबला में 8 मुहर्रम को यहां मौजूद हैं। आइए फरजाद से पूछते हैं इनके इंतजाम के हवाले से। जी फरजाद, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम यार, मदद कैसे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताएंगे हमारे देखने वालों को कि यहाँ पर किस तरह आपने सारे इंतजाम किए और किस तरह से काफिला लेकर आए और क्या आपका आगे प्रोग्राम है? माशाल्लाह से हम लोग 6 अगस्त को टोरंटो से चले थे। हमारे कुल मुख्तलिफ़ फ्लाइट से हमारे इस ग्रुप में लोग मौजूद थे, काफ़ी जगह से, यानी कि मुख्तलिफ मुल्कों से एक्चुअली लोगों ने हमें ज्वाइन किया, पाकिस्तान से, दुबई से, यूके से। ज़्यादातर हमारे ज़ायरे कैनेडियन ज़ायरीन थे। 6 अगस्त को हमारी पहली फ्लाइट उड़ी थी और माशाल्लाह से 7 अगस्त तक हमारे तकरीबन 100 लोग इस काफिले का हिस्सा बने और सामरा, बलद और जितनी भी अतराफ़ की जाती थी वो हमने मुकम्मल की। सही। फिर इसके साथ ही हम लोगों ने अपना सफ़र शुरू किया मौला अली नजफ और वहाँ पे हमने 3 दिन गुजारे। यहाँ पे हमने हर दिन कोई ना कोई अतराफ़ की ज्यारत, जैसे मस्जिद कूफा है, मस्जिद सैला है, और इसी तरीके से तमाम अतराफ़ की ज्यारत करते हुए हम आ गए करबला मौला। सही। और आज 8 मुहर्रम की तारीख है, मौला अब्बास से मखसूस है। जैसा कि आप देख रहे हैं आपके पीछे मातमी दस्ता करबला संगत लगा हुआ है। इतफाक़ से करबला संगत के सालारा सैयद अली काज़मी भी हमारे साथ हमारे ही काफिले में। अच्छा। और माशाल्लाह से इनके सैकड़ों लोग जो अभी मातमी हल्का आप देख रहे हैं ये लगा हुआ, यही एक रौनक है, बस यही एक वजह है कि आशूरे पे मात है। नेक्स्ट टाइम आप लोग आए तो जहाँ जहाँ आपने फील किए कि कमी बेशी रह गई है वो इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में पूरी करेंगे। इंशाल्लाह पूरी कोशिश होगी। बस वही है कि हम आते इसलिए कि ताकि हमारा पूरा साल उन्हीं के दर से चलते। अस्सलाम वालेकुम मोमिनीन, इस वक्त हमारे साथ एक ज़ायरा मौजूद हैं जिनका जज्बा और जोश देखकर यकीनन हर शख्स रश करेगा। हमारे साथ टोरंटो से चली हैं मिसेस सईदा जो कि बाय प्रोफेशनल मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट हैं और यहाँ पर मैंने इनका जो जोश और जज्बा देखा है वो काबिल दीद है। आइए मिसेस सईदा से हम बात करते हैं इनके हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे देखने वालों को आप ये बताइए कि आप कब से ज्यारतों पे आ रही हैं और हम लोग देख रहे हैं आपका जोश और आपकी इतनी ज़्यादा एक्साइटमेंट सबको हो रही थी, तो आप ज़रा हमारे देखने वालों को बताइए कि कब से आप आ रही हैं और क्या आपका आगे होएगा? अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का लाख लाख शुक्र
تعریف قابل تو صرف اللہ تعالیٰ ہے, اور ہمت بھی وہی دیتا ہے, اس نے مجھے ہمت دی. میں یہاں پہ آ رہی ہوں, میرے بچے کی جب ڈیتھ ہوگی 2016 میں, موسم کا میرے بچے کا انتقال ہوا تھا. اس سے پہلے مجھے موقع بھی نہیں ملا, کیونکہ میں اس سے پہلے آ چکی ہوں بہت پہلے, لیکن اس کے بعد 10-15 سال تک میں بالکل نہیں نکل سکتی تھی. پھر اس کے بعد جب اس کا انتقال, میں نے کہا میں پہلے حج کر لوں, بھی حج کیا. اس کے بعد اسی سال 2016 میں اربعین پر بھی آئی, کیونکہ میں بہت مولا امام حسین صاحب تو بس میری جان ہے. اس سے کہنا اس وقت میرے ساتھ زائرہ مسز عابدہ موجود ہیں. زیارت کے حوالے سے جو در عباس کے پرچم تلے ہم سب زیارتوں پر آئے ہیں, اس سلسلے میں میں اپنی زائرہ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کو ان کی سروسز کیسی لگیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم. مجھے جو ہے یہ میرا تھرڈ ٹائم ہے تیسری بار میں آئی ہوں, اور ماشاءاللہ سے مجھے ان کی سروسز اگر اسکیل آف 1 to 10 ہوگا میں تو کہوں گی 10. وہ سب مقام بتاتے گئے ہمیں, تو ماشاءاللہ سے زیارتیں بھی بہت اچھی ہوئیں اور عزاداری بھی, ماتم سب کچھ بہت ہی آرگنائزڈ قسم کا تھا. تو اگر آپ سے کہا جائے کہ نیکسٹ ٹائم آپ در عباس کے پرچم تلے دوبارہ آنا چاہیں گی؟ میں تو ضرور آؤں گی, اور میں دوسروں کو بھی ریکمینڈ کروں گی. میں اپنی سسٹر آمنہ کو بھی میں ریکمینڈ کروں گی, جو جو میرے جاننے والے ہیں بے شک. میں کیونکہ اتنا زیادہ ماشاءاللہ سے کمفرٹیبل فیل ہوا تھا کہ واقعی انہوں نے بہت ہمارا ٹیک کیئر کیا جیسے فیملی کی طرح. اچھا, تو اس وجہ سے میں ریکمینڈ کروں گی. ٹھیک ٹھیک, چلیے بہت شکریہ آپ کا. ویورز اس وقت میرے ساتھ ننی زائرہ موجود ہیں, کچھ آپ کو سنانا چاہ رہی ہیں, آئیے سنتے ہیں ان سے. جی بیٹا. ساتھ میرے ساتھ مسز ریحانہ زیدی موجود ہیں, سفر کربلا میں ہمارے ساتھ ہیں. اور ریحانہ باجی سے ہم لوگ ابھی پوچھتے ہیں کہ سفر کے دوران کیسا آپ کو سروسز لگیں, کسی قسم کی کوئی تکلیف, جو کہ سوال میں پہلے بھی ایک دو لوگوں سے پوچھ چکا ہوں, وہی سوال میں ریحانہ باجی پوچھوں گا. السلام علیکم ریحانہ باجی. جی ریحانہ باجی, آپ بتائیے کیسا رہا آپ کا سفر کربلا؟ میرا سفر بہت ہی اچھا رہا, اور مولا مجھے یہاں بہت اچھا گروپ ہے ماشاء اللہ سے, اور حالانکہ ضیا کریں انہوں نے بتا تو خود بہت زیارتیں کی ہیں, مگر یہ ان کا پہلا گروپ ہے, ایز اے گروپ یہ پہلا تھا. اچھا, کیا ہے جی, مگر بہت زیادہ اچھا انسان ہے اور بے حد خیال کر رہی ہے. اچھا, 8 محرم کا جلوس مولا عباس علیہ السلام کے روضے کے سامنے سے گزر رہا ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں روایتی انداز میں یہاں کے مقامی لوگ ماتم کر رہے ہیں. یہ مولا عباس علیہ السلام کے روضے کے سامنے سے جلوس جا رہا ہے 8 محرم کا. سامنے بہتا دریا تھا, پیاس سے بچے روتے تھے. سامنے بہتا دریا تھا, پیاس سے بچے روتے تھے. گھاٹ پہ فوجے ظلم کھڑی تھی, گھاٹ پہ فوجے
खड़ी थी। आए हुसैन, आए हुसैन, आए हुसैन, आए हुसैन, मोहक ये आले नबी थी। आए हुसैन, आए हुसैन, आए हुसैन, आए हुसैन। शाम में